सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान की बेल हियरिंग थी 9 मई के केसेस में, जो लाहौर हाई कोर्ट ने डिसमिस किया था, वो आज सुप्रीम कोर्ट में हम उम्मीद करते थे कि आज हियरिंग हो जाएगी, लेकिन चीफ जस्टिस ने कहा कि उनको वक्त नहीं मिला था कोई कागजात अटैचमेंट्स पढ़ने का, तो कल 10:30 बजे तक की मुलतवी हो गई है बेल हियरिंग। लेकिन अल्लाह का शुक्र है अगले दिन की है सुप्रीम कोर्ट में। हम उम्मीद रखते हैं कि इंसाफ भी यहाँ से मिलेगा, क्योंकि हाई कोर्ट पिछले 4 महीने से जो डोगर साहब ने किया है ना, उनका वैसे कोई मिसाल नहीं होगी। उन्होंने हमें डेट देते थे, हम वो सामने हाई कोर्ट में पहुंचते थे तो पता चलता था अब अगली डेट होगी, और ये नहीं कि चीफ जस्टिस साहब मसरूफ होते थे, वो कमरे से ही कह देते थे कि अगली डेट। हमें उन्होंने इतनी डेट्स मुलतवी की, उन्होंने कामयाबी से कम 3.5 महीने हमें चक्कर लगवा के इंश्योर किया कि इमरान खान का अलकादिर केस की बेल हियरिंग ना सुने। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने 9 मई की सुन ली है। अब हम उम्मीद करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट से हमारे लॉयर्स को दरख्वास्त करनी चाहिए कि हाई कोर्ट को भी कहें डोगर साहब को, जो अब परमानेंट हो गए हैं, कि इमरान खान के अलकादिर केस बेल के लिए सुन लें। ये 2 बेल हियरिंग्स हैं, इन दोनों में अगर इमरान खान को बेल हो जाती है तो इमरान खान और बुशरा बीबी रिहा हो जाएंगे। तो इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि दोनों सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट इमरान खान को जो उनका जायज़ बनता है उनको दोनों केसेस में बेल दे देंगे और इमरान खान रिहा हो जाएंगे। दूसरा, क्योंकि काफ़ी आज लोगों ने सवाल पूछे, मैं ज़रा सिर्फ उसकी वजाहत करना चाहती हूँ, क्योंकि कोई कन्फ्यूजन है और लोग कह रहे हैं क्योंकि इमरान खान का पैगाम आया है। आखिरी जो पैगाम था वो मेरी बहन पिछले हफ्ते जब गई थी कोर्ट हियरिंग में, 2 हफ्ते हो गए, हाँ 2 हफ्ते पहले जब मेरी बहन गई थी, इनको जो पैगाम दिया था वो मैं दोबारा दोहरा देती हूँ। उन्होंने कहा ये तहरीक चलेगी जब तक हकीकी आज़ादी सही मानों में नहीं मिलती पाकिस्तानियों को। तो इमरान खान की तहरीक तो चलेगी इंशाल्लाह। और दूसरी एक और जो लोगों ने सवाल पूछा है कि बाई इलेक्शन वाले भी अभी कोई सवाल पूछ रहे थे वहाँ जर्नलिस्ट, उसका भी मेरी बहन फिर से दोबारा उन्होंने मुझे कहा कि आप ये ज़रा दोहरा दें कि इमरान खान ने बड़ा वाज़ेह तौर पे कह के भेजा था कि आपने जो बाई इलेक्शन है उसके अंदर आप लोगों ने बिल्कुल हिस्सा इनके साथ नहीं लेना, इन्होंने इलीगली हमारे लोगों को नाअहल किया है, उनको सजाएं दी हैं 10-10 साल की, और आपने उनकी जिन्होंने पीटीआई पे एतमाद किया था उन सीटों के ऊपर हम बिल्कुल किसी कैंडिडेट को नहीं खड़ा करेंगे। ये 2 बातें बड़े वाज़ेह तौर पे, अगर किसी को कन्फ्यूजन है तो मेरी बहन ने आज कहा था कि आप इनको वाज़ेह तौर पे बता दें। और तीसरा, इमरान खान ने कहा था कि जो ये नेशनल असेंबली है, ये जिस तरह आपको सबको निकाल रहे हैं एक एक करके, आपको नाअहल करते जा रहे हैं, आप इनकी कार्रवाइयों का हिस्सा ना बने। ये भी तीसरा पैगाम पिछली दफ़ा हमने पार्टी तक पहुंचा दिया था। ये 3 पैगाम हैं। इसके आगे अब कल जब हियरिंग होगी तो हम उम्मीद करते हैं कि इमरान खान को बेल सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान की बेल हियरिंग थी 9 मई के केसेस में, जो लाहौर हाई कोर्ट ने डिसमिस किया था, वो आज सुप्रीम कोर्ट में हम उम्मीद करते थे कि आज हियरिंग हो जाएगी, लेकिन चीफ जस्टिस ने कहा कि उनको वक्त नहीं मिला था कोई कागजात अटैचमेंट्स पढ़ने का, तो कल 10:30 बजे तक की मुलतवी हो गई है बेल हियरिंग। लेकिन अल्लाह का शुक्र है अगले दिन की है सुप्रीम कोर्ट में। हम उम्मीद रखते हैं कि इंसाफ भी यहाँ से मिलेगा, क्योंकि हाई कोर्ट पिछले 4 महीने से जो डोगर साहब ने किया है ना, उनका वैसे कोई मिसाल नहीं होगी। उन्होंने हमें डेट देते थे, हम वो सामने हाई कोर्ट में पहुंचते थे तो पता चलता था अब अगली डेट होगी, और ये नहीं कि चीफ जस्टिस साहब मसरूफ होते थे, वो कमरे से ही कह देते थे कि अगली डेट। हमें उन्होंने इतनी डेट्स मुलतवी की, उन्होंने कामयाबी से कम 3.5 महीने हमें चक्कर लगवा के
انشور کیا کہ عمران خان کا القادر کیس کی بیل ہیئرنگ نہ سنیں. تو اب سپریم کورٹ نے 9 مئی کی سن لی ہے. اب ہم امید کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ سے ہمارے لائرز کو درخواست کرنی چاہیے کہ ہائی کورٹ کو بھی کہیں ڈوگر صاحب کو جو اب پرماننٹ ہو گئے ہیں کہ عمران خان کے القادر کیس بیل کے لیے سن لیں. یہ 2 بیل ہیئرنگز ہیں. ان دونوں میں اگر عمران خان کو بیل ہو جاتی ہے تو عمران خان اور بشرا بی بی رہا ہو جائیں گے. تو انشاءاللہ ہم اس پہ امید کرتے ہیں کہ دونوں سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ عمران خان کو جو ان کا جائز بنتا ہے ان کو دونوں کیسز میں بیل دے دیں گے اور عمران خان رہا ہو جائیں گے. دوسرا، کیونکہ کافی آج لوگوں نے سوال پوچھے، میں ذرا صرف اس کی وضاحت کرنا چاہتی ہوں کیونکہ کوئی کنفیوژن ہے اور لوگ کہہ رہے ہیں کیونکہ عمران خان کا پیغام آیا ہے. آخری جو پیغام تھا وہ میری بہن پچھلے ہفتے جب گئی تھی کورٹ ہیئرنگ میں 2 ہفتے ہو گئے، ہاں 2 ہفتے پہلے جب میری بہن گئی تھیں، ان کو جو پیغام دیا تھا وہ میں دوبارہ دہرا دیتی ہوں. انہوں نے کہا یہ تحریک چلے گی جب تک حقیقی آزادی صحیح معنوں میں نہیں ملتی پاکستانیوں کو. تو عمران خان کی تحریک تو چلے گی انشاءاللہ. اور دوسری ایک اور جو لوگوں نے سوال پوچھا ہے کہ بائی الیکشن والے بھی ابھی کوئی سوال پوچھ رہے تھے وہاں جرنلسٹ، اس کا بھی میری بہن پھر سے دوبارہ انہوں نے مجھے کہا کہ آپ یہ ذرا دہرا دیں کہ عمران خان نے بڑا واضح طور پہ کہہ کے بھیجا تھا کہ آپ نے جو بائی الیکشن ہے اس کے اندر آپ لوگوں نے بالکل حصہ ان کے ساتھ نہیں لینا. انہوں نے انلیگلی ہمارے لوگوں کو نااہل کیا ہے، ان کو سزائیں دی ہیں 10-10 سال کی، اور آپ نے ان کی جنہوں نے پی ٹی آئی پہ اعتماد کیا تھا ان سیٹوں کے اوپر ہم بالکل کسی کینڈیڈیٹ کو نہیں کھڑا کریں گے. یہ 2 باتیں بڑے واضح طور پہ، اگر کسی کو کنفیوژن ہے تو میری بہن نے آج کہا تھا کہ آپ ان کو واضح طور پہ بتا دیں. اور تیسرا عمران خان نے کہا تھا کہ جو یہ نیشنل اسمبلی ہے، یہ جس طرح آپ کو سب کو نکال رہے ہیں ایک ایک کر کے، آپ کو نااہل کرتے جا رہے ہیں، آپ ان کی کارروائیوں کا حصہ نہ بنیں. یہ بھی تیسرا پیغام پچھلی دفعہ ہم نے پارٹی تک پہنچا دیا تھا. یہ 3 پیغام ہیں. اس کے آگے اب کل جب ہیئرنگ ہوگی تو ہم امید کرتے ہیں کہ عمران خان کو بیل بنائے گا. برا لگے گا آپ بہت کچھ چھوڑا رکھا گا. میرا ہاتھ اور ہیں یہ کافی وزن ہو جائے گا. بندہ نیچے بٹھائے، ایک نیچے بٹھا دیں کوئی لڑکا یہ میں اور بعد میں بھی آتے ہیں، ہم نے تو کام کرنا ہے. آگے پھر آپ فریم میں آ جائیں گے. اچھا آپ نے بولنا نہیں ہے، پیچھے شور نہیں مچانا. یہ موبائل جیب میں رکھو. شور نہ مچانا پھر میں بول نہیں سکتی. بھائی جان موبائل پیچھے کر لو. پیچھے کر لو نا، پیچھے کرے تھوڑا سا پیچھے شور مچائے گا پھر. بات کروں، بتاؤ نا، شور نہیں مچانا. کیمرہ مین شور نہیں مچانا.